लेकिन पिछले कुछ अरसे से बैरियर टाउन के हवाले से जो चीज़ें चल रही है, लोगों ने अपने हाथ खींच लिए हैं। जो रह रहे हैं वो किसी हद तक रह रहे हैं, आगे कंस्ट्रक्शन रुक गया है, बहुत सारे मंसूबे रुक गए हैं, लोगों ने पेमेंट बंद कर दिए, डेवलपमेंट चार्जेस देना बंद कर दिए। पिछले दिनों ये भी खबर थी कि कोई बड़ी निजी हाउसिंग सोसाइटी है जो बैरियर टाउन के कंपैरिजन में है, वो इसे टेक ओवर कर लेगी। क्या चलेगा मामला, सिस्टम कैसे चलेगा? और वो शट डाउन इस तरह नहीं होगा कि सब खत्म हो जाए, इनके हाथ से चले जाएंगी चीज़ें, बाकी चीज़ें अपने महफूज रहेंगी और अथॉरिटीज़ को भी कुछ नहीं होगा। कुछ अरसे के बाद भी उसका कोई हल निकल आएगा। अस्सलाम वालेकुम। बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज के ट्वीट्स इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं, जिसमें वो अपनी ट्वीट्स में बता रहे हैं कि बहरिया टाउन बहुत जल्द अपनी सर्विसेज पाकिस्तान में बंद कर देगा। उनके जो मुलाजमीन हैं उनको तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं हैं और बहुत सारे मुलाजमीन इस वक्त लापता हैं। आहर बहरिया टाउन और हुकूमत के दरमियान इस वक्त ये जो जंग चल रही है, इसका इख्तिताम क्या होगा? क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानियों के अरबों रुपए इस वक्त बहरिया टाउन, लाहौर, कराची, रावलपिंडी में जो है वो इन्वेस्ट हैं। हमारे साथ वकील रहमान साहब मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट। वकील साहब बताइएगा कि एक दफ़ा फिर जो है वो एक तरफ हुकूमत है, हुकूमत ने जो बहरिया टाउन की जायदादें थी उनकी नीलामी के लिए एक वक्त जो है वो तय किया, और फिर आज रात को ही जैसे जो है वो मलिक रियाज साहब की ट्वीट्स आई और उन ट्वीट्स में उन्होंने बड़ा तफसील से बताया है कि किस तरह से जो है वो बहरिया टाउन को मुकम्मल दबा दिया गया, और अब बहरिया टाउन जो है वो अपने मुलाजमीन की ना सिर्फ तनख्वाहें देने के काबिल रहा है, बल्कि किसी किस्म की सर्विस जो है वो नहीं दे सकता। तो इसमें मुतासिर कौन होगा? आगे मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया ज़ुहैब। देखिए, सबसे पहले तो ये 2-3 दिनों में जो अपडेट सामने है, उससे तो एक चीज़ क्लियर हो गई हम्म, कि जो कहा जा रहा था कि ताकतवर हलकों और मलिक रियाज के दरमियान कहीं डील हो गई है हम्म, या डील हो रही है, हम्म, तो वो सारी जो है वो कियासाराइयाँ वो ख़त्म हो गई है कि, और ये चीज़ क्लियर हो गई है हम्म, कि कोई डील नहीं हुई। हम्म, और जो जिस पॉइंट पर पहले ताकतवर हलके खड़े थे, हम्म, वो आज भी अपनी स्टैंड पर हैं। वो मलिक रियाज को और उसके बैरियर टाउन को किसी भी लिहाज से रिलीफ देने के लिए तैयार नहीं है। एक बात तो ये क्लियर हो गई। दूसरी बात ये कि इस दौरान नेब के केसेस, नेब की इंक्वायरियाँ भी चल रही है। अगरचे बहुत सारी चीज़ें मीडिया पर सामने नहीं आ रही थी, लेकिन हमारे पास इत्तलात ये है कि एफबीआर और नेब के वो अपने तौर पर जो है इस दौरान उन्होंने बड़ी जो है तहकीकात बहुत आगे तक बढ़ाई है। हम्म, और वो सारे जो है मनी ट्रेल के हवाले से उन्होंने मालूमात इकट्ठी कर ली है। डॉक्यूमेंटेशन का बड़ा एक इशू था कि इनके जो है बहुत सारे दस्तावेज़ात नहीं मिल रहे थे, वो उन्होंने इकट्ठे कर लिए। फिर इनके मैनेजमेंट जो है ना, जो हज़ारों का एक मैनेजमेंट है, आप कराची का देख लें, पिंडी का देख लें, इस्लामाबाद, लाहौर में इनके जो ब्रोकर्स थे, उनके जो मैनेजमेंट के लोग थे, उनके नाम पर जो है बहुत सारे अकाउंट्स थे। फिर उनकी जो है वो पूरी मनी ट्रेल और ये सारी चीज़ें, वो भी इस दौरान जो है वो सारी चेक की गई। हम्म, और ये चेक करने के बाद ये जो खामोशी थी ना बीच में, तो इस खामोशी के दौरान भी बहुत कुछ हुआ। हम्म, और अब वो सामने आना शुरू हुआ है कि वो क्या हुआ था। वो उसमें जो है, अब उन्होंने जब पूरी तैयारी कर ली है, तो अब बाकायदा जो है एक नीलामी का अमल शुरू किया जा रहा है। हम्म, और दूसरा ये कि ये अभी कराची की तरफ नहीं आए, अभी सिर्फ जो है वहाँ की जो उनकी प्रॉपर्टीज़ है, वो उसको नीलाम कर रहे हैं। अगरचे मलिक रियाज साहब ने कहा है कि वो इसके खिलाफ जो है वो अपील दायर करेंगे, लेकिन बज़ाहिर लग नहीं रहा है कि उससे उनको कोई रिलीफ मिलेगा। कुछ दिनों के लिए कुछ उसमें तो वो हो सकता है, लेकिन ये कि बिलाखिर ये नीलामी होगी, हम्म, ये सारी जायदादें मलिक रियाज के हाथ से जाएंगी। बाकी आपका जो है वो कराची बहरिया, ये भी उनके हाथ से जाएगा। और ये जो उन्होंने इंतहाई मायूसी में, जिस आपने जिस ट्वीट का हवाला दिया है, वो इंतहाई मायूसी के आलम में किया है हम्म, कि उनके पास, उनको इस वक्त लग रहा है कि उनके हाथ में कुछ नहीं बचा। हम्म, इस वक्त मेरे पास इतलात ये है कि जो उनकी, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उनके मुलाजमीन की तनख्वाहें इस वक्त, तो अभी तक तो तनख्वाहें मिल रही हैं, हम्म, लेकिन आगे जाके जो है इनके पास तनख्वाहें देने के पैसे नहीं होंगे। हम्म, और क्योंकि ये जो उनके मुख्तलिफ डेवलपमेंट चार्जेस होते थे, हम्म, इनके इंतजामात तो डेवलपमेंट चार्जेस से चलते हैं कि जब कोई घर बनाएगा, कोई अपना बंगलो बनाएगा, कमर्शियल जो है प्रॉपर्टी बनाएगा, तो उससे जो है वो पेमेंट करेगा। लेकिन बैरियर टाउन के हवाले से जो चीज़ें चल रही है, लोगों ने अपने हाथ खींच लिए हैं। हम्म, जो रह रहे हैं वो किसी हद तक रह रहे हैं, आगे कंस्ट्रक्शन रुक गया है, हम्म, बहुत सारे मंसूबे रुक गए हैं, लोगों ने पेमेंट बंद कर दिए हैं, डेवलपमेंट चार्जेस देना बंद कर दिए हैं। तो हम्म, अब वो इंतज़ामिया के पास जो पैसे आने की जो वो है, वो फ्लो था वो। फ्लो है, वो टूट गया है।
اور اخراجات تو ظاہر ہے کہ ان کی تنخواہیں اچھا ہیں، دوسری چیزیں وکیل صاحب اس پر تو ہم کریں گے کہ یہ جو ہے وہ ملک ریاض کی اور حکومت کی جو آپس میں جنگ ہے، جو جن طاقتوروں کے سہارے وہ آئے تھے آج ان کی جنگ ہوئی، لیکن چونکہ اس وقت بہت زیادہ لوگ وہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہمیں سن رہے ہیں جن کی کسی نہ کسی طرح بحریہ ٹاؤن میں انویسٹمنٹ ہے، کسی کا پلاٹ ہے، کسی کا گھر ہے، کسی کا فلیٹ ہے۔ اب بحریہ ٹاؤن، راولپنڈی، لاہور، کراچی، وہ شخص جس کا اپنا گھر ہے، اپنی پراپرٹی ہے اور وہ بیچارہ یہاں تو اوورسیز ہوگا، یہاں وہ ایک مڈل مین ہے جو بڑی مشکل کے ساتھ جو ہے وہ پیسے اکٹھے کرتا ہے، جمع پونجی لگاتا ہے۔ اب ان کی پراپرٹیز کیا سیکیور ہیں یا اس کا کیا ہوگا، یہ ایک سوال ہے، کیونکہ ملک ریاض صاحب تو اپنے پیسے لے کے باہر نکل گئے، وہ دبئی بیٹھے ہیں، یہ تو ساری عام عوام ہے۔ بالکل دیکھیں آپ، اس کے دو پہلو ہیں۔ ہوں ایک تو یہ ہے کہ لوگوں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، ہوں سامنے ظاہر ہے کہ ان کو زمینیں الاٹ ہوئی، قانونی طور پہ ہوئی، غیر قانونی طور پہ ہوئی، لیکن سامنے زمینیں ان کو ملی ملک ریاض کو، پھر اس دوران جو ہے پورے شہر کھڑے کیے گئے، ہوں یہ ساری چیزیں اشتہارات چلاتے گئے اور باقی چیزیں ہوتی رہی اور لوگوں کے سامنے جو ہے اس میں یہ ساری چیزیں ہوتی رہی، ہوں تو وہ لوگ اس میں قصوروار نہیں ہے، لوگوں نے جو ہے اس کو دیکھ کے جو ہے وہ اپنی جو ہے انویسٹمنٹ کی، اپنی پراپرٹی خریدی اور اس پہ تو یہ ہے کہ ملک ریاض اگر طاقتور ہلکے آپس میں مل کر جو ہے اگر کچھ کر رہے تھے، آج اگر وہ الگ ہوئے ہیں تو اس کا جو ہے متاثر عام شہری نہیں ہونا چاہیے، یہ تو ایک اصولی موقف ہے۔ دوسری طرف یہ کہ آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ آگے ہوگا کیا، ہاں اب میرا اپنا خیال یہ ہے کہ لوگوں کا وقتی طور پر جو ہے اس وقت ایک مشکل فیز سے جو بھی کسی بھی الاٹیز ہے، جو انویسٹر ہے، وہ مشکل دور سے گزر رہے ہیں، لیکن یہ جو گومہ گو کی جو کیفیت ہے نا جو پچھلے کئی مہینوں سے چل رہی ہے، ہوں یہ خطرناک ہے۔ ایک طرف ہو جائے نا معاملہ، تو یہ آگے کیسے چلے؟ جیسے اگر بحریہ ٹاؤن، جیسے مطلب ریاض صاحب بھی ٹویٹ کے مطابق وہ سروس شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں، تو پھر آگے مینج کون کرے گا؟ پچھلے دنوں یہ بھی خبر تھی کہ کوئی بڑی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے جو بحریہ ٹاؤن کے کمپیریزن میں ہے، وہ اسے ٹیک اوور کر لے گی، کیا چلے گا معاملہ، سسٹم کیسے چلے گا؟ یہ جو میرا اپنا خیال یہ ہے اور کچھ لوگوں سے میں نے اس پر رائے لی بھی ہے، ہوں دیکھیں یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ملک ریاض صاحب سے جو ہے اگر پراپرٹی جا رہی ہے تو وہ پراپرٹی عوامی تحلیل ہو جائے گی، نہ پراپرٹی سوسائٹیاں یہی رہیں گی، ہوں ان کے الاٹیز کو بھی جو ہے کوئی یہ نہیں ہو سکتا، وقتی طور پر متاثر ہوں گے، پریشان بھی ہوں بڑا فرق نہیں پڑے گا۔ گے، لیکن یہ کہ آگے جا کے اس کو ٹیک اوور کیا جائے گا۔ ہوں اب وہ ٹیک اوور ضروری نہیں ہے کہ جس سوسائٹی کی آپ بات کر رہے ہیں جو بڑے ایک ہاؤسنگ کے لحاظ سے جو ایک بڑا وہ کرے، کوئی بھی کر سکتا ہے، ہوں ایک بورڈ بٹھایا جا سکتا ہے، اس پہ ڈائریکٹر کوئی سرکاری ہوں کوئی پرائیویٹ اس طرح کا ایک بورڈ بٹھا کے ایک نگراں ٹائپ کی جو ایک ہوتی ہے اور اس کی باقاعدہ قانون میں گنجائش بھی ہے، اس کی جو ہے انتظامی کمیٹی بنا کے جو ہے اس کے ذریعے سے ان پورے سسٹم کو چلایا جا سکتا ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ کیفیت ختم ہونی ضروری ہے کہ گو کی ہوں ایک طرف ہو جائے معاملہ، یہ معاملہ جس طریقے سے تیزی سے جائیں گے نا، ملک ریاض کے ہاتھوں سے نکلیں گے ہاں اور کسی حکومتی انتظام کے ذریعے سے آئیں گے ہوں تو لوگوں کے مسئلے حل ہو جائیں گے اور لوگوں کی پراپرٹیاں بھی ان کو مل جائیں گی اور آگے جا کے ریٹ بھی، امید ہے کہ ریٹ بھی بڑھ جائیں گے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو ابھی ٹویٹ کی ہے، اس سے پچھلی ٹویٹ اگر ہم ملک ریاض صاحب کی دیکھتے ہیں تو اس میں وہ فیلڈ مارشل صاحب کو کانگریچولیشنز بھی کہہ رہے تھے، تو اس وقت سنا تھا کہ کوئی معاملات جو ہیں وہ سیٹ ہو رہے ہیں، تو آخر وجہ کیا بنے گی اچانک سے پھر جو ہے وہ معاملات بگڑ گئے ہیں؟ یہ دیکھیں یہ جو ڈیل کی بات ہو رہی ہے نا یا معاملات حل ہونے کی ریلیشن تو بہت آئیڈیل معاملات حل ہونے کی بات ہوتی ہے نا، تو یہ آپ اس کو اس طرح سمجھ لیں جیسے کہتے ہیں نا کہ میری طرف سے تو ہاں ہے ہاں تو آدھا معاملہ تو حل ہے، ہوں لیکن دوسری طرف سے مکمل نہ ہے، ہوں یہ ڈیل کی اس وقت یہ پوزیشن ہے۔ ہوں تو ملک صاحب کی طرف سے تو کافی عرصے سے ہاں ہے، اللہ سے، لیکن پھر مارشل صاحب جو ہے نا جیسے ایک اور شخص کے بارے میں اور ایک ان دونوں کے بارے میں وہ کسی بھی لحاظ سے جو ہے وہ لچک دکھانے کے لیے تیار نہیں ہے، ہوں تو یہ ہے کہ اس کا ڈیل ہوتا نظر نہیں آ رہا ہوں اور ملک صاحب نے اپنی ضد منوائی ہے، ہوں دبئی میں اگر وہ اپنے اس سے سرنڈر کرتے ہوں تو ہو سکتا ہے کوئی راستہ نکلتا، لیکن انہوں نے تو اپنی ضد دکھائی نا کہ دبئی میں اپنی لانچ بھی کر دی اور بیچ بھی دیا اور سب کچھ کر دیا، ہوں تو اب تو ڈیل کا کوئی راستہ نہیں بچتا، تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی تو ڈیل بیسیکلی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ایک وہ کون سا ایسا پوائنٹ تھا کہ جس پر زیادہ معاملات خراب ہوئے؟ کیا حکومت کی طرف سے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ دبئی والا پروجیکٹ لانچ نہ کریں یا کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں اس میں دو وجوہات ہیں، ہوں ایک وہ پی ٹی آئی چیئرمین کے حوالے سے جو ایک جی کیس ہے 190 ٹاٹا ملین ٹرسٹ کا، جی، ایک وہ ہے اور دوسرا دبئی کا ہے، کیونکہ اس میں بڑی رقم بھی یہاں سے گئی ہوگی نا؟ کیونکہ دیکھیں پاکستان کا جو ہے پچھلے جب سے جو ہے پھر مارشل یہ جو آرمی چیف صاحب آئے، دیکھیں انہوں نے جو ہے معاشی لحاظ سے بہت ساری چیزیں اپنے ہاتھ میں
लिए और उन चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हैं। उसमें एक बड़ा उनका एक एजेंडा है कि बाहर से इन्वेस्टमेंट यहाँ लाया जाए। हाँ, और ये साहब जो है ना, इसी दौरान इन्होंने जो है ये कर दिया कि मैं दुबई में जो है लॉन्च कर रहा हूँ और यहाँ की इन्वेस्टमेंट बाहर लेके जाऊँगा। तो ये उनकी पॉलिसी से बाकायदा जो है ना ये टकराव आया। एक वो पहले से बैकग्राउंड में चल रहा था, अलकादर ट्रस्ट केस। इस दौरान इन्होंने वो कर दिया। फिर भी जो है ये पीछे नहीं हटे हैं। हाँ, और इस दौरान इन्होंने कोशिश तो की कि कहीं से जो है वो मामलात भी तय हो और मेरा प्रोजेक्ट भी चले। लेकिन ज़ाहिर है कि जब आप इस हद तक जो है वो होते तो अनाएँ टकराती है, फिर वो मामलात हल नहीं होते। मामलात इस हद तक जाती है कि आज बड़े मायूसी में कह रहे हैं ना कि जी, शट डाउन करने पड़ेंगे, वाक़ई शट डाउन करने पड़ेंगे। और वो शट डाउन इस तरह नहीं होगा कि सब खत्म हो जाए। इनके हाथ से चले जाएँगी चीज़ें, बाकी चीज़ें अपने महफूज़ रहेंगी और अथॉरिटीज़ को भी कुछ नहीं होगा। कुछ अरसे के बाद जो है उसका कोई हल निकल आएगा। चलें जी, थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ वकील रहमान साहब मौजूद थे और बहरिया टाउन को लेकर इस वक़्त जो है, ना सिर्फ़ ये ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल है मलिक साहब की, क्योंकि बहरिया टाउन की जितने भी टाउन्स हैं, लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, वहाँ पर हज़ारों लोगों की जो है वो इन्वेस्टमेंट है। लेकिन हमने यही जानने की कोशिश की कि आखिर ये जो टकराव है, तसादम है, इसकी बुनियादी क्या वजूहात हैं? तो जिसके पस पर्दा, जैसे वकील साहब ने बताया कि अलकादर ट्रस्ट केस है, उसके बाद फिर एक वो टाइम जब एक तरफ आर्मी चीफ जो हैं फील्ड मार्शल, वो बाहर से इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान लाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं, तो वहाँ पर बहरिया टाउन दुबई की लॉन्चिंग करके एक ये भी तासुर दिया गया कि लोग यहाँ से बाहर जो है वो मुंतकिल करें रकूम को। तो पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्री है, एक गरीब मुल्क है, एक एक डॉलर की ज़रूरत होती है। तो यही वजह है कि जो टकराव और टकराव का जो नतीजा है वो आपके सामने है कि आज मलिक रियाज साहब की मायूसी हमें नज़र आ रही है और वो बता रहे हैं कि किस तरह से जो है वो बहरिया टाउन मुकम्मल तौर पर जो है वो अपनी सर्विसेज बंद करेगा। लेकिन जो बहरिया टाउन के लोग हैं, जिनकी वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ हैं, उनको परेशान होने की ज़रूरत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इस जो भी हल निकलेगा ज़ाहिर है कल को कोई ना कोई टेक ओवर करेगा। लेकिन अभी मलिक रियाज साहब के लिए ये परेशानी होगी, ना कि जो वहाँ पर जिनकी प्रॉपर्टीज़ हैं बहरिया टाउन के, जो वहाँ पर रिहायशी हैं, उनको इतनी ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। थैंक यू वेरी मच।